Assalamualaikum everyone, this is Aksar Sarfraz, the host of Development Chronicles. Today we have with us Dr. Furqan Rao, Executive Director of Center for Democracy and Climate Studies. It has vast experience on international affairs, entire on China. Thank you so much Dr. Furqan Rao for giving a time. How are you today? I'm fine. How about you? I'm good. Thank you. Can you briefly introduce yourself? I just need to introduce myself. I'm Dr. Furqan Rao. I did my PhD from Tsinghua University, which is one of the best university in the world. Earlier, I was serving as a Director International and Diplomatic Affairs in the State News Agency. Now I am the Honorary Executive Director of the Center for Democracy and Climate Studies. I am appearing in different conferences in the world. I came back from the Moscow and from China. There were two conferences. One was about the social media and hate speech, and other was about the role of the media in dissemination of the China-Pakistan Economic Corridor, which is the topic of the today. ओके अच्छा, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर का जो आगाज़ हुआ है उसके बाद आप क्या देखते हैं, इकनॉमिक डेवलपमेंट्स क्या आई हैं पाकिस्तान और चाइना में? देखिए, मेरे ख्याल में चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर जो है ना, वो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है. इसने पाकिस्तान की तकदीर बदलने में बड़ा इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर रहा है. चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर को हमें दो एंगल से देखना चाहिए. पहला एंगल ये है कि इसका मुल्की मुआशी तरक्की में क्या किरदार है. आप देखें, चाइना ने उस टाइम पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की है अंडर द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जब कोई मुल्क राज़ी नहीं था करने के लिए. उस टाइम चाइना ने $46 बिलियन की जो है प्रोजेक्ट पाकिस्तान के लिए, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर, जो दोनों ममालिक के लिए फ़ायदा मंद है, वो लॉन्च किया. उसके ज़रिए जब वो प्रोजेक्ट आया, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स आई. अभी तक मेरा ख्याल है तकरीबन $25 बिलियन के प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं. सेकंड जो चीज़ है वो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट है, जो अंडर द चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर हुई है. उसके अंदर जो आप देखेंगे अभी अक्सर 880+ किलोमीटर जो इंफ्रास्ट्रक्चर रोड्स हाईवेज़ हमारे बन चुके हैं. 853 किलोमीटर्स का रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है अभी वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जिसमें हाईवेज़ हैं, मोटरवेज़ हैं. आप देखें, हाईवेज़ और मोटरवेज़ की कनेक्टिविटी की वजह से आपकी इकनॉमिक प्रोग्रेस में इजाफा होता है, क्योंकि स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ द कमोडिटीज़ होती है, आपकी लॉजिस्टिक सपोर्ट मिलती है. तो ये चाइना का बहुत बड़ा किरदार है. और जब इतने सारे प्रोजेक्ट्स आए हैं तो लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ी हैं. अभी तक हमारे बकौल प्रोफेसर एहसन इकबाल जो मिनिस्टर हैं फॉर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कमीशन के, उन्होंने हमें मीडिया को उस दिन बताया कि 2 लाख के करीब जो जॉब्स हैं वो क्रिएट हुई हैं अंडर द चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर. तो आप देखें कि कितनी बड़ी इकनॉमिक सपोर्ट है पाकिस्तान के लोकल्स के लिए. चाइना एम्बेसी ने भी एक डेटा दिया था कि तकरीबन 36,000 जो हैं एम्प्लॉयज़ मुख्तलिफ़ कंपनीज़ में काम कर रहे हैं पाकिस्तानी. ये सिर्फ फ़ायदा सिर्फ पंजाब के लोगों को नहीं है, गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को है, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोगों को है, बलूचिस्तान के लोगों को है, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को है, सिंध के लोगों को है. अभी सिंध में कराची सर्कुलर रेलवे का भी चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत हो रहा है. अभी हमने SCZs स्पेशल इकनॉमिक जोन्स का भी एक अभी MOU साइन किया है चाइना के साथ. सिंध गवर्नमेंट ने उसके लिए लैंड एलोकेट की है. तो इसलिए मैं कहता हूँ कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर मजमूई तौर पे पाकिस्तान की मुआशी और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है. ओके, जो जैसे कि अभी आपने बात की है कि एम्प्लॉयमेंट रेट ज़्यादा हुआ है, तो यूथ कैसे इस पर एडवांटेज ले सकती है, उसको डिसएडवांटेज में जाएगा या एडवांटेजेस में जाएगा? नहीं, देखिए, यूथ तो एडवांटेज ले रही है. उससे चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर आने के बाद जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि लोगों ने चाइनीज़ लैंग्वेज लर्न करने का रुझान बढ़ा है. मेरा ख्याल है CPEC से पहले जो चाइनीज़ लैंग्वेज सीखने वाले लोग थे वो सैकड़ों में थे, लेकिन अब हज़ारों में हैं, जो लाखों में बढ़ रहे हैं. अब आपको पाकिस्तान में चाइनीज़ बोलने वाले हज़ारों लोग मिलेंगे, पंजाब में भी मिलेंगे, सिंध में भी मिलेंगे, ऑल ओवर द पाकिस्तान मिलेंगे. इवन आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी आपको वो लोग मिलेंगे. ये सारी जो चीज़ें हुई हैं ये चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर की वजह से हुई हैं. हमारे लोग चाइनीज़ लैंग्वेज में मास्टर कर रहे हैं, PhD कर रहे हैं. उसका फ़ायदा क्या होगा उनको? उसका फ़ायदा सिर्फ लोकली नहीं है बल्कि इंटरनेशनली भी है. जब उन्हें लैंग्वेज आती होगी, उनके पास डिग्रीज होंगी, तो चाइनीज़ कंपनीज़ आर वर्किंग इन ऑल ओवर द वर्ल्ड. आप ये देखें, हुआवे है, दूसरे सेटअप्स हैं उनके, ZTE है, इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं, एनर्जी सेक्टर की कंपनीज़ हैं. तो मेरे ख्याल में जितना बड़ा किरदार चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर कर रहा है, ऐसा कोई प्रोजेक्ट पाकिस्तान की तारीख़ में फ़ॉरेन फंडेड प्रोजेक्ट अभी तक नहीं आया. बल्कि मैं आपको उसके साथ एक एग्जांपल देता हूँ कि मैडम ने बात की है कि जी क्या फ़ायदा है यूथ को जितनी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ और जितनी स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ चाइना ने प्रोवाइड की हैं, इसकी मिसाल आपको कहीं नहीं मिलती. मैं आपके साथ एक डेटा शेयर करता हूँ
کہ 8,000 سے زائد اسکالرشپ پہ جو پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں وہ چائنا میں تعلیم حاصل کر چکے ہیں، اور ابھی انڈر پروسیس بہت سارے ہیں، لوگ اپلائی کر رہے ہیں۔ میں آپ کے پاس ایک زندہ جاگتی مثال ہوں کہ میں نے چائنا سے پی ایچ ڈی کی ہے، اور اگر آپ چائنیز یونیورسٹیز کا ایجوکیشنل سسٹم پہ جائیں تو چائنیز ان کا اتنا اچھا سسٹم ہے اور اتنی اچھی رینکنگ ہے ان کی یونیورسٹیز کی کہ چائنیز کی ٹاپ 100 کے اندر ٹاپ 5 یونیورسٹیز آتی ہیں، ٹاپ 50 کے اندر 3 یونیورسٹیز آتی ہیں۔ تو چائنا کا ایجوکیشن سسٹم ایز کمپیئر ٹو آور ایجوکیشن سسٹم بہت اچھا ہے، اور چائنا جو ایجوکیشن سسٹم میں انویسٹ کر رہا ہے وہ تقریباً $900 بلین پر ایئر کر رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا نادر موقع ہے انڈر دا سی پیک ہمارے لوگوں کے لیے، ہماری یوتھ کے لیے، کہ بھائی آپ کے پاس چائنا اوپن ہو گیا ہے، چائنا آپ کے پاکستانی اسٹوڈنٹس کو یہاں پہ بلا رہا ہے، مطلب چائنا کے مختلف یونیورسٹیز میں بلا رہا ہے اور آپ کو اسکالرشپ پہ پڑھا رہا ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کریٹ ہوں گی، ڈگریز ملیں گی، اس کے بعد وہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں، دنیا کی کسی بھی کمپنی میں بھی جاب کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر وہ اچھی رینکنگ کی یونیورسٹی میں پڑھے ہوں گے تو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ تو مجموعی طور پہ چائنا میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ سی پیک کے ذریعے ایجوکیشن سسٹم میں جو پاکستان کا جو ایجوکیشن سسٹم تھا اس میں لوگوں کے لیے اسکالرشپ کی اپرچونیٹیز صرف ویسٹ میں موجود تھی۔ اب چائنا نے ایک نیا پرسپیکٹیو دیا ہے، اور ایسا پرسپیکٹیو دیا ہے کہ آل اوور دا پاکستان اب آپ دیکھیں گے اتنے سارے بلوچ اسٹوڈنٹس آپ کے چائنا میں ماسٹر کر رہے ہیں، پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، پختونخوا کے کر رہے ہیں، پنجاب کے کر رہے ہیں۔ یہ سارا جو ایجوکیشنل جو پروگرس ہوئی ہے، بلکہ میں اسے اس طرح کہوں گا کہ یہ ایک چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے، جس کی وجہ سے چائنا پاکستان ایجوکیشن کوریڈور کا پاکستان کو ایک موقع ملا، اور اس کوریڈور کے ذریعے ہزاروں لوگ، جیسا میں نے بتایا 8,000 لوگ چائنا پاکستان ایجوکیشن کوریڈور جو انڈر دا سی پیک ہمیں ملا ہے ایک تحفے میں، اس کے ذریعے 8,000 لوگ اسکالرشپ پہ پڑھے ہیں، اور کرنٹلی ابھی بیفور کووڈ-19 28,000 پاکستانی اسٹوڈنٹس چائنا میں پڑھ رہے تھے، MBBS بھی کر رہے ہیں، ٹیکنالوجیکل فیلڈ میں بھی پڑھ رہے ہیں۔ تو اوورآل یوتھ کے لیے ایجوکیشنل اپرچونیٹیز آئی ہیں ہمارے پاس، یوتھ کے لیے امپلائمنٹ اپرچونیٹیز آئی ہیں، یوتھ کے لیے ہمارے پاس جو ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کیونکہ چائنا ٹیکنالوجی میں بہت آگے چلا گیا، دیکھیں 5G آ گیا ہے، ٹھیک ہے، وہ 6G کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اس لیے میرے خیال میں یوتھ کے ساتھ ساتھ میں تو کہوں گا کہ مڈل ایج لوگوں کے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز انڈر دا چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کریٹ ہوئی ہیں۔ اچھا، سی پیک کیسے دکھا رہا ہے میڈیا کی ویزیبلٹی کو؟ لائک میڈیا کس طرح دکھا رہا ہے سی پیک کو؟ تو وہ تھوڑا سا آپ بتا دیں اس کے بارے میں۔ دیکھیں پاکستان میں پرائیویٹ میڈیا سسٹم بھی ہے اور گورنمنٹ میڈیا سسٹم بھی ہے۔ اوورآل اگر میں ریٹ کروں تو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کی جو کوریج ہے، اس کا ملکی معیشت میں جو کردار ہے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا، اس کو پاکستانی میڈیا نے بڑے اچھے طریقے سے دکھایا ہے۔ پاکستانی میڈیا نے فیکچول رپورٹنگ کی ہے، اور پاکستانی میڈیا کی نے اتنا اچھا رول ادا کیا ہے کہ آپ دیکھیں ہر بچے کو پتہ ہے کہ سی پیک کیا ہے، چائنا نے سی پیک کیوں لانچ کیا ہے۔ یہ میڈیا کی اویئرنیس ہے نا، تو میڈیا کا مجموعی کردار بہت پازیٹیو ہے پاکستان کی طرف سے۔ ہاں تھوڑا بہت کریٹیکل چیزیں آتی ہیں، لیکن وہ ویسٹرن میڈیا کی طرف سے بھی آتی ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ پاکستانی میڈیا کا کردار بہت اچھا ہے فار دا پروموشن آف چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور اینڈ the opportunities which people are availing under the CPEC. The media is portraying in a very well manner, and it should be continued because it is beneficial for both countries, for China and Pakistan.